बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब 27 अप्रैल में एक दिन बाकी है, जब आर्टिकल 6 की कार्रवाई होनी है, तौहीन अदालत की कार्रवाई होनी है, बड़े बड़े बुर्ज उलटने हैं, उससे एक दिन पहले अचानक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बेंचेस की जो कॉज लिस्ट है वो मनसूख हो गई है। तमाम मुकदमात डी लिस्ट हो गए हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस अतर मिनल्ला ने केसेस की समाअत करनी थी। अब इस सूरत हाल में बेंच 2 की कॉज लिस्ट भी मनसूख हो गई है, लेकिन जो मामलात सामने आ रहे हैं उसमें बताया जा रहा है कि अचानक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तबीयत नासाज हो गई है, जिसकी वजह से कॉज लिस्ट मनसूख हुई है। ये तर्जुमान सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। देखें, सबसे पहले बात आप समझ लीजिए कि असल में ये जो मामला है, ये इतना सादा जो नज़र आ रहा है उससे कई गुना ज़्यादा भयानक है। अगर किसी भी शख्स की कोई भी तबीयत ख़राब होती है तो उसको पहले से इन्फॉर्म करना लाजमी नहीं होता। यानी आप ये देखें कि कॉज लिस्ट में नाम था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, इसका मतलब है कल तक उनकी तबीयत तो ठीक थी, कोई ऐसी सूरत हाल नहीं थी, वरना वो एडवांस में बताते। तो आज उनका कॉज लिस्ट में नाम ही ना आता और पहले बता दिया जाता कि ये मामला है। लेकिन अचानक जब सुबह कॉज लिस्ट जारी होती है और उसके बाद मनसूख की जाती है, तो तर्जुमान सुप्रीम कोर्ट को बताया जाता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की तबीयत नासाज है, वो नहीं आ सकते। अब जो सिनेरियोज अमूमन बनते हैं, इसमें मामला क्या होता है, कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने देना है बड़ा फैसला। अब इस सूरत हाल के अंदर होता यूं है कि आपको सिक्योरिटी के बहुत सारे मामलात होते हैं, खदशात होते हैं, क्योंकि मुल्क के अंदर जो सूरत हाल चल रही है, जिस तरह हमले हो रही हैं, दो चीज़ें बड़ी क्लियर हैं। अगर उमर अता बंदयाल ने झुकना होता तो उनकी सांस वगैरह की वीडियोस रिलीज़ ना की जाती, उसमें कुछ भी नहीं था, एक प्राइवेट गुफ्तगू थी। तो जो बंदा नहीं झुकता उसकी ऑडियोज रिलीज की जाती हैं, उनके करप्शन के, क्योंकि कोई केसेस नहीं है, फैमिली की करप्शन का कोई केस नहीं है। जब ये चीज़ें नहीं आई तो फिर ऑडियोज आ रही हैं। अब इस सूरत हाल में होता यूं है कि इनकी कोशिश होती है कि कहीं चैम्बर में अगर वो आज के दिन आते हैं तो बहुत सारे लोग मुलाकातों के लिए आते हैं। जब आपसे मुलाकातों के लिए बहुत सारे लोग आते हैं तो आपको नहीं पता कि वो किस तरह के लोग हैं, क्या करने आए हैं, आपकी सेहत पर असर पड़ सकता है, आपकी सेहत जो है वो ख़राब हो सकती है। तो इस सूरत हाल में एक नज़रिया ये होता है कि इसमें आप कह सकते हैं कि सिक्योरिटी का मसला है, लेकिन आप उस सिक्योरिटी के मसले को पॉइंट आउट करने की बजाय तबीयत की नासाजगी का बताकर इस सूरत हाल से अपने आप को अलग कर लेते हैं ताकि आप नेक्स्ट डे के लिए प्रिपेयर हो सकें। लेकिन इससे अलग एक सिनेरियो ये है कि अचानक ऐसी सूरत हाल, इन केस अगर हम इस ऐसी सूरत हाल में चले जाएं कि उनकी तबीयत नासाज हो चुकी है या मामला बहुत ज़्यादा ख़राब है। अब कल तक उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक थी, लेकिन अचानक क्या इतनी बिगड़ गई है। देखें, ख़ास तौर पर जस्टिस उमर अता बंदयाल, जब आप लास्ट फेज़ में होते हैं, जब आपको पता हो कि आपने रिटायर होना है, तो बहुत सारे जजेस अगर बहुत ज़्यादा बीमार हो भी जाते हैं तो वो इसकी परवाह नहीं करते, क्योंकि उनको पता होता है कि उनकी प्रैक्टिस के दिन थोड़े हैं। और ख़ास तौर पर इस ओहदे पर जब आप होते हैं तो आपको पता होता है कि दिन थोड़े हैं, मुल्की हालात इस तरह के हैं। तो अगर आपको बुखार होता है, इवन कि ज़्यादा बीमार होते हैं, तो आप बीमारी की हालत में भी आ जाते हैं कि नहीं, मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाना है और जाकर मैंने मुकदमात की समाअत करनी है, मुल्क के हालात क्योंकि ख़राब हैं। इसका ये मतलब है कि दोनों सिनेरियो में एक सिनेरियो ये भी है कि अचानक उनकी तबीयत ख़राब हो गई है, हालांकि ईद से पहले उनकी तबीयत ख़राब नहीं थी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अचानक तबीयत उनकी ख़राब हुई कैसे। यानी वो इस एज में जहाँ पर उनको हर चीज़ का ख्याल रखना पड़ता है, इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि उनकी तबीयत इतनी ख़राब कैसे हो गई है, मामलात कैसे अचानक इतने ज़्यादा ख़राब हो गए हैं कि उनको फौरी तौर पर कहना पड़ा और उनका नाम लिस्ट से निकाल दिया गया। अब नाज़रीन कराम, अगर इस सूरत हाल में इंशाअल्लाह अल्लाह करे अगर वो कल आ जाते हैं तो आप इसी सिनेरियो को ज़हन में रखिएगा कि सिक्योरिटी के मामलात होते हैं और वो चाहते थे कि आज वो किसी से ना मिलें क्योंकि उनकी सेहत पर असर पड़ सकता है, और सबसे बढ़कर बहुत सारे लोगों से जो चैम्बर में मुलाकातें होती हैं वो नहीं हो पाएंगी। अब आपको याद होगा कि कल डीजी आईएसआई इस बात को बड़ा क्लियर कर चुके हैं कि आईएसआई चीफ की मुलाकात खुफिया थी और खुफिया ही रखनी चाहिए थी।
چیف جسٹس آف پاکستان اس کے برعکس کہہ چکے ہیں کہ میں نے کوئی کمپرومائز نہیں کرنا، نہ میں نے کسی سے بات چیت کرنی ہے، اور میں نے اپنا فیصلہ بھی نہیں بدلنا۔ تو اس صورتحال کے اندر جب انہوں نے سارے کام کر لیے ہیں تو پھر تو آپ بھول جائیں کہ وہ بندہ کسی بھی وجہ سے کوئی کمپرومائز کرنے کی پوزیشن میں ہے، کمپرومائز کرنے کو تیار ہے۔ سپریم کورٹ کے جو معاملات ہیں وہ اتنے سادہ نہیں ہیں جتنے آپ کو نظر آتے ہیں۔ مثال کے طور پر اب چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال یہ آ کر نہ بتاتے کہ مجھ سے سیکیورٹی کے لوگ ملنے آئے ہیں، انہوں نے مجھے آ کر کیا کہا ہے، مجھے کیوں یہ بات کہنی پڑی کہ میں اپنا فیصلہ نہیں بدلوں گا، یہ معاملات اتنے سادہ نہیں ہیں جتنے نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر کسی سیکیورٹی کے بندے کو انٹیلیجنس اداروں کے چیف کو ملنا تھا تو آ کر اوپن ہیئرنگ میں ملتے۔ اب اچانک ان کی ایک دن پہلے طبیعت ناساز ہو جانا اور اس لیول پر ہو جانا کہ وہ مقدمہ سننے کے لیے نہیں آئے، یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے، اور یہ معاملہ اتنا زیادہ سادہ نہیں ہے جتنا نظر آ رہا ہے۔ پوری دنیا کی نظریں اس وقت پاکستان پر ہیں، 27 اپریل پر ہیں، اور اچانک ان کا یہاں پر نہ آنا۔ اب صحافی تو بہت سارے اس پر اچھل رہے ہیں کہ دیکھا ہم نے کہا تھا نا کہ معاملہ فٹ ہو جائے گا، اچانک سے کچھ ایسا ہو جائے گا کہ وہ 14 مئی کو الیکشنز نہیں کروائیں گے۔ اب اس صورتحال میں خدا نہ خواستہ ان کی صحت بہت زیادہ اگر بگڑ جاتی ہے تو چیزیں بہت زیادہ مشکوک ہو جائیں گی کہ آیا سینیریو 1 میں جاتے ہیں کہ جہاں پر سیکیورٹی کو سامنے رکھ کر اگر وہ کل آ جاتے ہیں اور سماعت کرتے ہیں اور فیصلہ دیتے ہیں تو پھر تو یہی صورتحال ہوگی کہ انہوں نے اپنے آپ کو بچا کر رکھا۔ لیکن اگر حالت ان کی خراب ہو جاتی ہے تو پھر یہ سب سے پہلے دیکھا جائے گا کہ کیا ان سے کوئی ملنے کو آیا تھا، یا ان سے ملاقات کرنے کے باوجود کوئی ایسا سینیریو بنا کر ان کی طبیعت کیسے خراب ہو گئی۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ نے کچھ کھا لیا اور آپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ جب آپ اس ایج کو پہنچ جاتے ہیں تو ان ججز کو بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے، اور جسٹس عمر عطا بندیال جیسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اصولوں پر ڈٹ جاتے ہیں، اور جب وہ ڈٹ جاتے ہیں تو وہ اپنی صحت کا بھی خیال رکھتے ہیں، اپنی فیملی کی صحت کا بھی خیال رکھتے ہیں، اور خاص طور پر جو عید اور ان تمام معاملے پر وہ ملاقاتوں سے بھی بڑا پرہیز کرتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کو نپٹا کر آگے جانا ہے۔ تو یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے۔ انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ کل چیف جسٹس عمر عطا بندیال آئیں گے اور بڑا اہم فیصلہ دیں گے۔ آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ اعتزاز احسن بار بار یہ بات کہتے آئے ہیں کہ ان پر بہت زیادہ پریشر ہے، ان پر بہت زیادہ پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ اس صورتحال میں سب کو پتہ ہے کہ پریشر آ کہاں سے رہا ہے، کون پریشر ڈال رہا ہے، کون کیوں الیکشن ملتوی کروانا چاہتا ہے۔ صرف وجہ یہ ہے کہ عمران خان اگر آ گیا اور اگر اس نے یہ سارا کام کیا تو ہم کہاں پر جائیں گے۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان کی جو صحت کا معاملہ ہے، اس میں جو چیزیں گڑبڑ ہو رہی ہیں وہ بہت زیادہ پریشان کن ہیں، چاہے وہ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ہوں کہ انہوں نے یہ چیز دیکھی ہو کہ آج میں کسی سے ملاقات نہیں کروں گا، یا چیمبر میں مجھ سے کوئی ملنے نہ آئے اور میں طبیعت ناسازی کا معاملہ رکھوں اور کل میں فریش ہو کر فیصلہ دوں اور اپنے آپ کو بچا کر رکھوں۔ اور اگر واقعی ان کی طبیعت ناساز ہوئی ہے تو یہ سارے کے سارے سینیریوز بڑے الارمنگ ہیں کہ کہاں پر یہ چیزیں غلط ہو رہی ہیں۔ دیکھیں الارمنگ سچویشن ڈے بائی ڈے بنتی جا رہی ہے، ججز کے لیے ان کی آڈیوز لیک ہو رہی ہیں، ہر وقت ان کی جو ہے وہ جاسوسی ہو رہی ہے۔ بات تو بالکل طے ہے، ان کی ساس کے حوالے سے آڈیوز آئی ہیں اور پتہ بھی نہیں ہے کہ ان آڈیوز کے اصل حقائق کیا ہیں۔ تو یہ تمام کا تمام جو معاملہ ہے یہ بڑی خطرناک صورتحال اختیار کر رہا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔